सही माने में हकीकी माने में ज़िंदगी है, ये तो खेल तमाशा है। लौकानु यालमून, अगर उन्हें कुछ इल्म होता। तो अजीज़ान गिरामी, जब नतीजे के तौर पर देखें तो फिर ये है कि यहाँ की ज़िंदगी इतनी कीमती है कि अगर इंसान जो है इस ज़िंदगी में चंद मिनट भी कोई कार खैर अंजाम देता है, कोई नेकी के काम अंजाम देता है, तो उस नेकी के काम अंजाम देने की वजह से उसकी निजात हो जाती है। तो याद रखिए कि ये जो चंद लम्हे नेकी की, तो इसका मतलब ये चंद लम्हे, ये चंद मिनट जो हैं ये सदियों पर भारी हैं, क्योंकि हमेशा की ज़िंदगी जो है वो आखिरत की ज़िंदगी है। यहाँ की ज़िंदगी तो बड़ी मुख्तसर है, और यहाँ की ज़िंदगी 80 साल 90 साल 100 साल, तो वहाँ की ज़िंदगी जो है वो तो लामहदूद है, वो तो हमेशा रहने वाली ज़िंदगी है। तो वो कैसे नसीब होगी? ज़ाहिर है कि वो यहाँ दुनिया में ही हम कुछ करके जाएंगे, तो जो कुछ हम यहाँ पर बीजेंगे उसी को आखिरत में जाके काटेंगे। अगर यहाँ की ज़िंदगी हमारी बेहतर हो गई, यहाँ हमने खुदा पर सही माना में ईमान रखा, उसके रसूल पर ईमान रखा, और आइमा अहले बैत पर ईमान रखें, क़यामत पर ईमान रखें, और इंसानों के हकूक़ और खुदा के हकूक़ को हम अदा करें, तो फिर यही ज़िंदगी जो है ये मुकदमा बनेगी उस बड़ी ज़िंदगी और आखिरत की जो ज़िंदगी है। तो फरमाया वमा हाज़िहिल हयातुद दुनिया इल्ला लहवुन व लअब, दुनिया की वो ज़िंदगी जो मर्ज़ी रब के ख़िलाफ़ इख्तियार की जाती है वो बेमकसद ज़िंदगी है, और ख़ुद इंसान भी इस सूरत में नेचर के हाथों एक खिलौना बन जाता है। यानी उसका मुशक्क़त उठाना, बीमार हो जाना, मर जाना, ये सब बेमकसद होकर रह जाता है। इसके तमाम कामों की मकसदियत एक खेल से ज़्यादा नहीं होती। अलबत्ता अगर ये दुनियावी ज़िंदगी आखिरत के लिए मर्ज़ी रब के साथ गुजार दी जाए, तो उस ज़िंदगी का हर लम्हा नहायत कीमती बन जाता है। यहाँ तक कि इस ज़िंदगी का एक एक लम्हा आखिरत की ज़िंदगी के खरबों सालों के लिए तकदीर साज साबित होता है। तो अज़ीज़ान गिरामी, हमें इस ज़िंदगी की कदर करनी चाहिए और इसको खेल और तमाशा बनाकर नहीं गुजारना चाहिए, बल्कि इसको एक इम्तहानगाह के तौर पर लेना चाहिए। तो इंसान जो है वो अगर अपने आप पर कंट्रोल करे और अपनी ज़ात को पहचाने, चूँकि फरमाया गया है कि मन अरफ़ नफ्सा फ़क़द अरफ़ रब्बा, जिसने अपने आप को पहचान लिया उसने अपने रब को पहचान लिया। तो इंसान जो है अगर अपने आप को पहचान ले तो अपने रब को पहचान सकता है, लेकिन अगर अपना ही उसकी पहचान ना हो सके, अपने आप को सिर्फ़ एक हैवान से ज़्यादा अहमियत ना दे कि हैवान का काम भी यही है कि वो भी खाता है, पीता है, सोता है, जागता है, बच्चे पैदा करता है और चंद सालों की ये ज़िंदगी गुजारता है, मर जाता है। अगर इंसान भी समझे कि मैं भी ऐसा ही हूँ, तो इसका मतलब है उसने अपने आप को पहचाना ही नहीं है, तो सिर्फ़ अपनी हैवानियत, सिर्फ खाने पीने से सरोकार रखा है। वो जो उसकी ज़िंदगी का मकसद है उस पर उसने तवज्जो नहीं दी। इरशाद रब्बुल इज़्ज़त है वला तकूनु कल्लज़ीना नसुल्लाह व अनसहुम अनफुसहुम उलाइका हुमुल फासिकून, उन लोगों की तरह न हो जाओ कि जिन्होंने अल्लाह को फरामोश कर दिया, अल्लाह को भूल गए। तो उसका नतीजा क्या हुआ? जो अल्लाह को भूल जाते हैं फ़अनसाहुम अनफुसहुम, तो अल्लाह ने भी उनको ख़ुद फरामोशी में मुब्तला कर दिया, तो फिर वो अपने नफ्सों को उन्होंने फरामोश कर दिया। तो ये कितना गहरा राबता है इसमें कि अगर कोई शख्स अपनी ज़ात की पहचान करता है तो उसको अल्लाह की पहचान होती है, और अगर अल्लाह की पहचान करता है तो उसको अपनी ज़ात की पहचान होती है। कहा कि जो अल्लाह को भूल जाता है
اس کے نتیجے میں یہ ہوتا ہے کہ پھر اللہ بھی ان کو خود فراموشی میں مبتلا کر دیتا ہے۔ اولئک هم الفاسقون، اور یہی لوگ جو ہیں پھر فاسق ہیں، گناہگار۔ مولا امیر المومنین فرماتے ہیں کفا بالمرء جہلا ان لا یعرف قدرہ، ایک انسان کی جہالت کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ اپنی قیمت نہ جانتا ہو، اپنی قدر و قیمت نہ جانتا ہو۔ تو انسان جو ہے اس کو اپنی معرفت حاصل ہونی چاہیے، قدر و قیمت کا اس کو اندازہ ہونا چاہیے، چونکہ انسان ایسی حقیقت کا نام ہے جو دوسرے موجودات سے الگ تھلگ ہے، اور اس نے خود ہی اپنی حقیقت کو بنانا ہے، نکھارنا ہے، سنوارنا ہے۔ چونکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اگر حیوان کو پیدا کیا ہے تو اس کو پوری کی پوریت حیوانیت دے کر پیدا کیا ہے۔ اگر بکری کے بچے کو مثلاً پیدا کیا ہے تو اس کو پوری حیوانیت دے کر پیدا کیا ہے، وہ بکری کا بچہ پیدا ہوتے ہی پوری طرح سے مکمل ہوتا ہے۔ اور اسی طرح اگر شجر کو پیدا کیا ہے تو اس کو پوری شجریت دے کر پیدا کیا ہے، اور اگر کوئی حجر ہے تو پوری حجریت اس کو دی ہوئی ہے۔ تو لہٰذا یہ انسان ہے، اور اسی طرح ملک جو فرشتہ ہے اس کو بھی پوری ملکیت اور جو اس کی ذات ہے اس کو دی ہوئی ہے۔ لیکن انسان جو ہے ایسا وجود ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جب اس کو پیدا کیا ہے تو صلاحیتیں تو پوری دی ہیں اس کو، اس کی استعداد تو رکھتا ہے یہ، لیکن بہرحال اس کی روح جو ہے ایک لچکدار روح ہے، یہ جیسا چاہے اپنے آپ کو ڈھال سکتا ہے۔ یہ انسان جو ہے اگر فرعون بننا چاہے تو فرعون بن جائے، یزید بننا چاہے تو یزید بن جائے، اور اسی طرح اگر یہ حسینی بننا چاہے تو امام حسین کا پیروکار بھی بن سکتا ہے، ایک اچھا انسان بھی بن سکتا ہے، مسلمان بن سکتا ہے، اللہ کا ولی بن سکتا ہے۔ تو یہ انسان جو ہے یہ خود اس کے اپنے ہاتھ میں ہے کہ اپنی تقدیر کو خود بنائے۔ تو انسان جو ہے وہ اپنی انسانیت کی تعمیر خود کرتا ہے، اس کے اپنے ہاتھوں میں، ایک اس کے ہاتھ میں قوت علمی ہے اور ایک قوت عملی ہے۔ ان دونوں قوتوں کو استعمال کرنا ہے، قوت علمی اور قوت عملی، ان دو قوتوں سے اپنی انسانیت کی اس نے تعمیر کرنی ہے۔ اور قیامت کے دن جو ہم سے سوال ہوگا وہ انہی چیزوں کا ہوگا، اور ان چیزوں کا سوال نہیں ہوگا جو ہمارے اختیار میں نہیں ہے۔ ہم کس خاندان میں پیدا ہو گئے اور ہمارا قد کیسا تھا، ہمارا رنگ کیسا تھا، ہم کس نسل سے تعلق رکھتے تھے، یہ تو وہ ساری چیزیں ہیں جو اللہ تبارک تعالیٰ نے ہم کو دی ہیں۔ تو لہٰذا جو اللہ نے ہم کو عطا کی ہوئی ہیں اس کے بارے میں تو سوال نہیں ہے، سوال تو اس بارے میں ہوگا جو ہمیں کرنا ہے۔ یہ چیزیں تو اللہ نے کی ہوئی ہیں اور اس کے بارے میں سوال نہیں ہوگا، سوال وہ ہوگا کہ آپ کیا کر کے آئے۔ بھی دی ہے اور قوت عمل بھی دی ہے، اور انسان نے ان دونوں قوتوں کو بروکار لا کر اپنی انسانیت کی تشکیل کرنی ہے، اپنے اندر کے انسان کو تعمیر کرنا ہے، جیسا بھی وہ کر لے گا۔ اور قیامت کا دن ایسا ہے کہ جب یوم تبلی السرائر، جب پردے ہٹائے جائیں گے تو اس وقت ہر انسان نے جیسی جیسی اپنی شخصیت کی تعمیر کی ہوگی، جیسا جیسا انسان وجود میں لے کر آیا ہوگا ویسا ہی قیامت کے دن وہ دیکھ لے گا۔ چونکہ قیامت کا دن ایسا ہے کہ اس دن پردے ہٹا دیے جائیں گے اور جو حقیقت ہے ہر ایک کی وہ باہر نکل آئے گی۔ یہاں تو بہرحال ہم ایک دوسرے کو بڑے اچھے اچھے القاب سے اور بڑی بڑی اچھی صفات سے یاد کرتے ہیں، لیکن حقیقت میں انسان کی جو انسانیت ہے، جو انسانی اوصاف ہیں، ان سے مل کر اس کی انسانیت تشکیل پاتی ہے۔ ابھی تو ظاہر ہے کہ پردے پڑے ہوئے ہیں اور اس پردوں